बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात करेंगे कि 2023 में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंदर जो होने वाली अमेंडमेंट्स हैं वो क्या हैं, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं, एक आम आदमी उससे किस तरह से मुतासर हो सकता है, जाने अनजाने में अगर कोई शख्स जो है वो कोई मिस्टेक कर लेता है सोशल मीडिया के ऊपर ख़ास तौर पर, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं, उसका उसे क्या नुकसान हो सकता है। ये याद रखिएगा कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बेसिकली ये 1923 में ये बनाया गया था। पाकिस्तान बनने से पहले की ये बात है। अंग्रेज़ हुकूमत ने ये बनाया था सब कॉन्टिनेंट के अंदर। आज तकरीबन 100 साल के बाद 2023 में इस एक्ट के अंदर कुछ तरामीम की गई हैं। वो तरामीम काफ़ी सारी हैं, लेकिन उसमें से जो 3-4 जो इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट्स हैं तो वो मैं आपके सामने रख देता हूं, और कोशिश कीजिएगा कि इनको अच्छी तरह से समझ लीजिएगा, और कोशिश करेंगे दोस्तों को भी, अपने अजीज़ों को भी इससे आगाह कीजिएगा कि खुदा ना खास्ता सोशल मीडिया के ऊपर कोई ऐसी चीज़ वो अपलोड कर दें जो बाद में उनके लिए किसी मसले का बायस बन सके। ख़ास तौर पर वो लोग जो जिनका ताल्लुक़ किसी सियासी जमात से है या किसी ख़ास मकतबा फ़िक्र से है और उनके कोई मुखालफिन भी हैं, तो आपकी अपलोड की हुई कोई पोस्ट, चाहे वो व्हाट्सएप के ऊपर हो, फेसबुक के ऊपर हो, ट्विटर के ऊपर हो, यूट्यूब के ऊपर हो, या इसके ऊपर किसी और सोशल मीडिया के किसी प्लेटफॉर्म से हो, कोई ईमेल के ज़रिए आपने की हो, तो सोशल मीडिया के ऊपर उसके अलावा कोई रिटन स्पोकन कोई ऐसा एक्ट आपका जो जाने अनजाने में आपने कर दिया और आपको पता भी नहीं है, आपकी जो मुखालफिन हैं उसका मिसयूज़ करते हुए आपको अदालत के कटहरे में खड़ा कर सकते हैं। आपको पता भी नहीं होगा, आपके ख़िलाफ़ पर्चा कट चुका होगा और आपको घर से उठाया जा सकता है। तो वो जो दो तीन इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट्स हैं जिसके बारे में जानना हर शख्स के लिए ज़रूरी है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। उसको अच्छी तरह से आप लोग समझ लीजिएगा। सबसे पहली चीज़ ये है कि जो तहकीकाती इदारे हैं उनको एम्पावर कर दिया गया है कि वो बग़ैर वारंट के किसी भी शख्स को इस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत वो गिरफ़्तार कर सकते हैं, वो उठा सकते हैं, उनको इंक्वायर कर सकते हैं, उनको इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। इसी तरह से नोइंगली अननोइंगली, यानी जानते हुए या ना जानते हुए आप किसी ऐसी सरगर्मी में आप हिस्सा ले रहे हैं जो आपको नहीं पता, लेकिन इस एक्ट की रोशनी में वो मुल्क दुश्मन सरगर्मी कंसिडर होती है, तो आपको कन्विक्ट किया जा सकता है। सो आपका हर जो एक्ट है उसको करते वक्त आपने हर एंगल से उसको देखना है कि मैं इस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की गिरफ्त में तो नहीं आ रहा, क्योंकि इसको डिफ़ाइन नहीं किया गया कि आप जो एक्टिविटी कर रहे हैं इसको डिफ़ाइन भी वो एजेंसियाँ करेंगी, इदारे करेंगे कि जो आपने किया है वो मुल्क दुश्मन सरगर्मी है या नहीं है। ये बदकिस्मती है कि ये हमें पता नहीं है कि जो हम करने जा रहे हैं वो सरगर्मी इलीगल है कि लीगल है। ये इसमें बड़ी ख़तरनाक अमेंडमेंट है। इसके साथ साथ इसमें जो अमेंडमेंट है वो जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन है उसको डिफ़ाइन किया गया है दोबारा से कि दिफाई तनसीबात में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं। पहले तो ये था कि जी जहाँ पे कोई बिल्डिंग हो, कोई अफवाज पाकिस्तान के जो वेपन्स हैं जहाँ पे स्टोर किए गए हैं, एम्यूनेशन है वहाँ पे, या उनकी अपनी कोई मीटिंग्स होती हैं, यहाँ पे उनकी कोई सिटिंग प्लेसेस हैं, तो ऐसी जो प्लेसेस हैं उनको मिलिट्री इंस्टॉलेशन के अंदर कंसिडर किया जाता था। लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद उसके अंदर रिटन अनरिटन ऑनलाइन जो डॉक्यूमेंट्स हैं मिलिट्री से रिलेटेड वो भी मिलिट्री इंस्टॉलेशन का हिस्सा कंसिडर किए जाते हैं। और ये बड़ी सबसे जो सेंसिटिव इसमें क्लॉज है जो अमेंडमेंट हुई है वो यही है। अब आप ख़ास तौर पर वो दोस्त जो सोशल मीडिया का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, वीलॉगर्स हैं, ब्लॉगर्स हैं, अगर उन्होंने कोई ऐसी बात कह दी या क्रिटिसाइज़ किया मिलिट्री से रिलेटेड, या जैसे ISBR कोई अपना सर्कुलर जारी करती है, वो ट्विटर के ऊपर कोई मैसेज कन्वे करते हैं, तो आपने अगर उसको क्रिटिसाइज़ किया तो आप मुल्क दुश्मन कंसिडर किए जा सकते हैं। उनके ऊपर जो दिफाई तनसीबात हैं उन पर हमला करने के मुतरादिफ आपको तसव्वुर किया जा सकता है और आपको इस एक्ट के तहत कन्विक्ट किया जा सकता है। आपके ऊपर FIR हो सकती है, आपको उठाया जा सकता है। तो ये जो अमेंडमेंट है ख़ास तौर पे मिलिट्री इंस्टॉलेशन के अंदर जो अमेंडमेंट हुई है ये बहुत सेंसिटिव है।
اس کی وجہ سے آپ جو بھی قدم اٹھائیں، جو بھی چیز اپلوڈ کریں، وہ بہت دیکھ بھال کر کیجیے گا، کسی بھی اینگل سے وہ آرمی کو ہٹ نہ کرتی ہو، آرمی سے ریلیٹڈ کسی چیز کو کرٹیسائز اس کے اندر سے ہونا ثابت نہ ہوتا ہو۔ اگر ایسا ہوا تو آپ اس ایکٹ کی گرفت میں آ سکتے ہیں۔ وہ جو ملٹری کا جو انسولیشن ہے وہ ان کی نہ صرف یہ کہ ان کی جو ٹینجیبل ایسٹس ہیں، جو بظاہر نظر آتے ہیں، جو ان کی بلڈنگز ہیں، ویپنز ہیں، وہ چیزیں ہیں، وہ جگہ ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو سوشل میڈیا کے اوپر آن لائن ان کے جو ریٹن مٹیریل ہے، ان ریٹن ہے، کوئی بھی قسم کا ڈاکومنٹ ہے، آپ اس کے خلاف کوئی بات نہیں لکھ سکتے، اس کو کرٹیسائز نہیں کر سکتے۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ ملک دشمن تصور کیے جائیں گے۔ تو جو ملک دشمن ہے وہ اس کی ڈیفینیشن بھی اب بہت براڈر اینگل سے اس کو دیکھا جا رہا ہے کہ پہلے تھا ملک دشمن جو پاکستان کے خلاف باہر بیٹھ کے کسی دشمن ملک کی طرف سے ہم پہ کرٹیسائز کرتا تھا یا ہمارے خلاف کوئی ایکشن لیتا تھا، وہ ہمارا دشمن تھا۔ اب پاکستان کے اندر بھی اگر کوئی شخص اپنے اداروں کو، خاص طور پر جو دفاعی ادارے ہیں، ان کو اگر اس نے کرٹیسائز کیا تو وہ دشمن تصور کیا جائے گا۔ اس طرح جو ڈاکومنٹ تھے پہلے، وہ ڈاکومنٹ تو پہلے جو ویزیبل ڈاکومنٹ تھے ان کو ڈاکومنٹ سمجھا جاتا تھا، لیکن اب جو ریٹن، ان ریٹن یا آن لائن جو ڈاکومنٹس ہیں ملٹری سے ریلیٹڈ، وہ بھی ڈاکومنٹ کا حصہ تصور کیے جائیں گے۔ آپ ان میں سے کسی ڈاکومنٹ کے خلاف کوئی بات، کوئی کرٹیسزم نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں جو ایجنسیز ہیں جیسے ایف آئی اے ہے، ایم آئی ہے، یا اور جو دفاعی ادارے ہیں، جو انویسٹیگیشن کے متعلقہ ادارے ہیں، ان کو بہت زیادہ امپاور کر دیا گیا ہے۔ اب وہ کسی بھی شخص کے خلاف کسی بھی وقت کوئی بھی کارروائی کر سکتے ہیں، ان کے خلاف پرچہ درج کر سکتے ہیں، ان کو گرفتار کر سکتے ہیں، ان کو انویسٹیگیٹ کیا جا سکتا ہے، جی آئی ٹی بنا سکتی ہیں اتھارٹیز، وہ جی آئی ٹی بھی کارروائی کر سکتی ہیں۔ تو ان کو وسیع اختیارات اب دے دیے گئے ہیں۔ اگر ہم اس کے اندر پینلٹیز کی بات کریں، سزاؤں کی بات کریں، تو وہ بھی کافی زیادہ ان کو بڑھا دیا گیا ہے۔ 3 سال سے لے کے 14 سال تک عمر قید اور اس کے ساتھ ساتھ سزائے موت بھی اس ایکٹ میں ہونے والی ترامیم کے تحت دی جا سکتی ہے۔ تو آپ کی کوئی بھی جو سرگرمی ہے، کوئی بھی آپ کا جو ایکٹ ہے، وہ آپ کو 3 سال سے لے کے 14 سال قید، عمر قید بھی اور سزائے موت تک بھی لے جا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو انویسٹیگیشن جو اتھارٹیز ہیں ان کی پاور میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا گیا، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ جو دفاعی تنصیبات ہیں اس کی ڈیفینیشن کو بہت زیادہ براڈ کر دیا گیا ہے۔ اب عام آدمی جو ہے اس کے لیے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا کافی مشکل ہے، لہٰذا اس کا جو عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے وقت، خاص طور پر جب آپ اپنی آرمی یا اسے ریلیٹڈ کسی بھی ادارے کے حوالے سے کوئی بات کرتے وقت، آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے میں یہاں پہ کوٹ کروں گا کہ امریکہ کے سابق صدر ابراہم لنکن کو جب پوچھا گیا کہ آپ ڈیفائن کریں کہ واٹ از ڈیموکریسی، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ڈیموکریسی از اے فارم آف گورنمنٹ وچ از آف دی پیپل، بائی دی پیپل اینڈ فار دی پیپل۔ یعنی جمہوریت وہ حکومت ہے جو لوگوں کے ذریعے، لوگوں کے لیے، لوگوں کے ذریعے لوگوں کی حکومت قائم کی جاتی ہے۔ یعنی لوگوں کی حکومت، لوگوں کے لیے حکومت اور لوگوں کے ذریعے حکومت ہوتی ہے۔ آج پاکستان کے اندر جو جمہوریت ہے، اس کے آگے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ کیا پاکستان کی جمہوریت اس ڈیفینیشن کے اوپر پورا اترتی ہے؟ بدقسمتی کا عالم یہ ہے کہ یہ جو سیکرٹ ایکٹ کے اندر جو ترامیم کی گئی ہیں، یہ پارلیمنٹ سے اپروو ہوئی ہیں، پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے اپروو ہوئی ہیں، اور وہ سب سیاستدان تھے جو عوام کے ووٹوں سے الیکٹ ہو کر آئے تھے، انہوں نے یہ امینڈمنٹ کی ہیں، انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے۔ اور آج میں اور آپ، ہم سب پاکستان کے جو 24 کروڑ عوام ہیں، وہ یہ نہیں جانتے کہ کس وقت ان کی لکھی ہوئی بات، ان کے منہ سے نکلا ہوا جملہ، وہ اس آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت آپ کو کنوکٹ کروا سکتا ہے۔ تو یہ ایک بہت مشکل صورتحال ہے، ہر شخص کو دیکھ بھال کر چلنا پڑے گا۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔